हवाई जहाज गिरने से यहाँ पे लगभग 15 फीट तक गहरा गड्ढा हो चुका है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी टेंशन्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं कि एक तैयारा भी पाकिस्तान एयरफोर्स का, एक तैयारा भी अफगान तालिबान ने जो है वो मार गिराया है। 58 पाकिस्तानी फौजी मारे गए हैं पाक अफगान जंग के दौरान। तमाम चौकियां मिसमार कर दी गई हैं ड्यूरेट लाइन के पाकिस्तानी साइड पे। 30 से ज्यादा पाकिस्तानी फौजियों की जख्मी होने की भी इतला है और पूरे सोशल मीडिया के ऊपर ये लाशें और ये जख्मियों की फुटेज जारी है। चौकियां तबाह, चौकियों पर कब्जा कर लिया गया, पाकिस्तान के फौजियों को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। ये 2021 से अफगान हुकूमत के आने के बाद अब तक की सबसे खतरनाक झड़पें करार दी जा रही हैं। फ्रंट लाइन पोजीशन पर भारी तादाद में नफरी अफगानिस्तान की तरफ से आ चुकी है। तुम लोग बेवकूफ हो गए, इंडिया के हाथों चढ़ गए हो। ठीक है, इंडिया की आर्मी तुम्हें यूज कर रही है। ये पाकिस्तान के मदारिस में तालीम हासिल करते थे, पाकिस्तान को बहुत सारे डॉलर्स मिलते थे, हमने इनको ट्रेनिंग दी, इनको हथियार दिए, इनको हथियार चलाना सिखाया, इनको जंगी हिकमत अमली सिखाई, फिर ये अपने इलाकों में गए और ये लड़ते लड़ते बहुत ट्रेंड हो गए। पाकिस्तान ने 3.5 साल अपने फौजी मरवाए और अपने लोगों का नुकसान किया कि ये दिन ना देखना पड़े तालिबान के साथ। तो इसके ऊपर नाज़रीन हमें बड़ा दुख भी होता है और हमारा सीना छल्ली है। हमारी स्टेट के, हमारी रियासत के इंटरेस्ट में नहीं है कि मगरबी बॉर्डर के ऊपर इंडियन प्रॉक्सीज या इंडियन जो अफगान गवर्नमेंट है, ये जो अफगान मिलिट्री है, वो इंडियन मर्सनरी के तौर पर रोल प्ले करे। ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट में नहीं है। बाकी मानदा दिन मुश्किल से गुजरेंगे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए, फील्ड मार्शल के लिए, निज़ाम के लिए और इस खित्ते के लिए, और वो सब कुछ आपके सामने शुरू हो चुका हुआ है। ये लोग पूरी कोशिश कर चुके हैं, एड़ी चोटी का बल लगा चुके हैं, नहीं रोक पा रहे तहरीक तालिबान पाकिस्तान को, ये बलोचों को नहीं रोक पा रहे, वो लोग दंदनाते फिर रहे हैं। पाकिस्तान का जो प्रोविंस है खैबर पख्तूनख्वा, उनकी 80 to 90% की हमदर्दियां अफगानिस्तान के साथ होती है। इनफैक्ट पाकिस्तान ने पश्तूनों का कत्लेआम किया, पाकिस्तान की रियासत में उनके खिलाफ बहुत सेंटीमेंट्स। दोस्तों, पाकिस्तान की हालत अब चारों तरफ से घिरा हुआ और बर्बादी के कगार पर जैसी है। जैसे ही पाकिस्तान एयरफोर्स ने काबुल पर हमला किया, अफगान तालिबान ने वो किया जिसकी किसी ने कल्पना नहीं की थी। तालिबान ने F-16 और JF-17 दोनों पाक फाइटर प्लेन गिरा दिए और 88 पाकिस्तानी सैनिकों को जहन्नुम भेज दिया। दर्जनों चेकपोस्ट उड़ा दिए और साफ चेतावनी दी, अगली बार तबाही दुगनी होगी। अब पाकिस्तान 3 मोर्चों पर फंस चुका है। काबुल तोरखम बॉर्डर पर जबरदस्त गोलीबारी, पाक चौकियां ध्वस्त। अफगान डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा, अब हर हमले का जवाब दुगना मिलेगा। बलोचिस्तान में BLA ने पाक फौज पर रोजाना धावा बोल रखा है। IED, रोड साइड बम और फायरिंग से पाक सेना की हालत खराब है। LOC पर भारतीय सेना का दबाव और इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में पाकिस्तान की तंग हालत। अब कोई रास्ता नहीं बचा। अब पाकिस्तान की मीडिया भी मान रही है। 3 तरफा युद्ध शुरू हो चुका है। BLA, तालिबान और इंडिया की स्ट्रेटजी ने पाकिस्तान को चारों खाने चित्त कर दिया है। अगर आपको भी लगता है कि अब पाकिस्तान की उलटी गिनती शुरू हो चुकी है, इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करो। कि भाई ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग हर रोज पाकिस्तान में घुसते हैं और आके पाकिस्तान के फौजियों पे, पाकिस्तान की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पे और अवाम पे आके कभी सुइसाइड हमले करते हैं, कभी मसाजिद पे हमले करते हैं, कभी ये मिलिट्री बैरक्स पे हमले करते हैं, कभी ये कहीं हमले करते हैं। और ऊपर से अफगानिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इस वक्त बैठे भी वहाँ पे दिल्ली के अंदर हुए हैं और वहाँ से बैठ के दंदना रहे हैं और बोल रहे हैं। आपको क्या लगता है, क्या सिचुएशन है मैडम? हाउ डू यू सी दिस? सर, सबसे पहले तो जो अटैक्स चल रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान में, उसको भी मेरे ख्याल है आपको याद रखना चाहिए। और अफगानिस्तान की तरफ से जो है वो तो कह रहे हैं कि जी उन्होंने जवाब भी कार्रवाई की। अफगानिस्तान के लोग ये कह रहे हैं कि जी उन्होंने जो अटैक हुए हैं पाकिस्तान पे अभी 1 दिन पहले, तो वो ये कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान ने अटैक किए थे, जो पाकिस्तान ये कह रहा है कि जी हमने तो आज जो स्टेटमेंट आई है कि जी हमने तो जो टेरर कैंप्स हैं उसके ऊपर अटैक किया, हमने तो ना सिविलियन के ऊपर किया है, ना ही किसी मिलिट्री पे या किसी और पे किया अफगानिस्तान के ऊपर। तो सर ये बात जो है ये तो भारत ने भी हमें कही थी। जब कुछ टाइम पहले ही जब भारत ने पाकिस्तान पर अटैक किया था तो उनका भी यही कहना था कि हम तो टेरर कैंप और जो लोग यहाँ से भारत में जाते हैं और भारत में जाके वहां के लोगों की जाने लेते हैं, हम उनके ऊपर अटैक कर रहे हैं, ना ये पाकिस्तान की मिलिट्री के ऊपर अटैक है, ना सिविलियंस पर अटैक है। सर उस वक्त तो हमें ये बात समझ में नहीं आ रही थी।
اور اب جب ہم نے خود نے اٹیک کیا ہے افغانستان میں تو ہم وہی کہانی یہاں سنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا یقین کرو. تو افغانستان کے فورن منسٹر کا بھارت میں ہونا یا نہ ہونا میرے خیال ہے وہ اتنا میٹر نہیں کرتا، کیونکہ افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے طالبان کی وہ تو اب تمامی لوگوں سے ملنا جلنا رکھے گی. پہلا حملہ ہے پاکستان کے اوپر جو کل رات افغان فورسز کی طرف سے ہوا، تو اب یہ پہلا ٹیسٹ بھی تھا کہ اس میں کیا ہوتا ہے. کیا یہ حملہ سعودی عرب کے اوپر بھی حملہ تصور ہوگا یا یہ والا حملہ صرف پاکستان پر تصور ہوگا؟ تو پہلا آفیشیل اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ سعودی عرب نے جاری کیا ہے. سعودی وزارت خارجہ کی طرف سے انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے. فی الحال صرف اتنی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ دونوں ملکوں، انہوں نے افغانستان کا نام بھی لکھا ہے، پاکستان کا بھی لکھا ہے اس اسٹیٹمنٹ کے اندر، اور انہوں نے کہا کہ انہیں گہری تشویش ہے کہ دونوں جو ملک ہیں نیبرنگ کنٹری ہیں، مین افغانستان اور پاکستان ایک دوسرے سے نیبرنگ کنٹری ہیں، ان کے درمیان یہ جو کشیدگی ہے اس پر انہیں گہری تشویش ہے. تو فی الحال صرف تشویش سعودی عرب نے کہی ہے، انہوں نے کوئی سائڈ پک نہیں کی فی الحال، یا اس پر انہوں نے کوئی رد عمل نہیں دیا. یہ نہیں کہا کہ یہ حملہ جو ہے افغانستان کی طرف سے سعودی عرب پر بھی تسلیم ہوگا یا کنسیڈر کیا جائے گا، یہ ابھی اس میں کلیئرٹی نہیں. لیکن بہرحال یہ بھی ایک اچھی بات ہے، ستائش کرنی چاہیے کہ انہوں نے اکنالج کیا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ ڈیفیوز ہو، یہ معاملہ اس سے آگے نہ جائے. کوئی بھی اسلامی ملک یا کوئی بھی ہمارا خیر خواہ میرے خیال میں یہی چاہے گا کہ یہ جنگ نہ ہو. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہ جنگ نہ ہو. یہ تشویشناک صورتحال ہے. سچویشن یہ ہے کہ پچھلے 3.5 سال سے سینکڑوں پاکستانی فوجی شہید ہو چکے ہیں اور ٹی ٹی پی کی وجہ سے. اور ٹی ٹی پی کی جو ہارٹ بیٹ ہے وہ افغانستان کے اندر ہے، اور پاکستان اس کو پہلے تو ڈپلومیٹکلی ڈیل کرتا رہا. ہم نے چین کی ریکویسٹ کی، سعودی عرب، قطر، یو اے ای، مولانا فضل الرحمان کو بھیجا، مفتی تقی عثمانی کو بھیجا، وہاں پہ سب کو بھیج کے دیکھ لیا. وہ ایک ہی چیز کہتے ہیں کہ ہم ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑ سکتے. میڈم اب پاکستان کے پاس کیا چوائس ہے؟ اب فار ایگزامپل اگر ایک ملک ہے وہ کہہ رہا ہے بھائی میں ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑ سکتا. میں نے جیسے کہ فار ایگزامپل امریکہ کے مقابلے میں انہوں نے کہا تھا ہم القاعدہ کو نہیں چھوڑ سکتے، یاد ہے نا 2001 میں انہوں نے کہا بھائی ہم القاعدہ کو نہیں چھوڑ رہے ہیں. اب ہمیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑ سکتے. تو مجھے بتائیں اس پہ ہمارے پاس کیا چوائس رہ جاتی ہے؟ 3.5 سال تو ہم نے لاچیں اٹھا لیں، پاکستان کے پاس کیا چوائس رہ جاتی ہے؟ اور یہ یاد رکھیں ابھی تھوڑے دن پہلے ہی پاکستان اور چائنا کے فارن منسٹر افغانستان میں تھے. تو ہم تو ہر طرح سے انگیج کر رہے ہیں. ہم کیا کریں کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو چھوڑ دیں؟ وہ کہہ رہے تھے تب 2001 میں انہوں نے کہا القاعدہ کو نہیں چھوڑنا، اب وہ کہتے ہیں ہم نے ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑنا. پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ آپ کیا یہ نہیں کہا کہ بھارت میں ہم بھیجتے ہیں. میں نے یہ کہا کہ جو بھارت کلیم کرتا ہے کہ پاکستان سے لوگ آتے ہیں اور یہاں پر آ کے ٹیررزم کرتے ہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے پاکستان پر اٹیک کیا. بالا کوٹ کا اٹیک بھی وہی تھا، اور ابھی جو ریسنٹلی اس سال ہوا ہے اس کے لیے بھی انہوں نے یہی کہا. اور یہی بات لے کر پاکستان افغانستان کو کہہ رہا ہے کہ جی افغانستان کی طرف سے جو ہے ٹی ٹی پی اور دوسرے جو پتہ نہیں کیا نام رکھے ہوئے فتنہ الخوارج، فتنہ الہندوستان، کہ جی وہ اٹیک کرتے ہیں، تو اس لیے ہم نے افغانستان میں اٹیک کیا. اس کے بعد جوابی کارروائی میں افغانستان نے اٹیک کیا. یہ میں بات کہہ رہی ہوں آپ سے. سر آپ مجھے پتا ہے کہ آپ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو ایک میڈل اور مل جائے، لیکن اتنی جلدی نہیں سر، تھوڑا صبر کریں. لیکن بات سر یہ کہ بالکل ہندوستان کو چاہیے کہ جو پاکستان کے اوپر وہ الزام لگاتے ہیں یا کہتے ہیں پاکستان کے بارے میں، تو بالکل اس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے کر جائیں، اس کو انٹرنیشنل میڈیا کو دیں، اس کے بالکل سارے ثبوت دیں. اور یہی چیز پاکستان پر بھی لگتی ہے کہ اگر پاکستان چاہے وہ بھارت پہ یا افغانستان میں کسی قسم کی بات کرتا ہے کہ ہمارے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے، ہمیں پریشان کیا جا رہا ہے، تو ہم بھی وہی کچھ کریں جو ہم بھارت کو